अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आवाज न्यूज और मैं हूं इरम चौधरी। सबसे पहले बात करेंगे इसराइली बर्बरियत के हवाले से। शहीद फलस्तीनियों की तादाद 10,000 से तजावुज कर गई। गजा वजारत सेहत के मुताबिक इसराइली हमलों में शहीद होने वालों की तादाद 4,000, बच्चों और सैकड़ों खवातीन समेत 10,000 से तजावुज कर चुकी है। अब तक 56 सहाफी भी शहीद हो चुके हैं। इसराइली फौज ने अहले गजा के लिए जनूब की तरफ जाने का हुक्म देते हुए शिमाली इलाके से जनूब की जानिब जाने वालों के लिए मरकजी शाहराह दिन 1 बजे से शाम 4 बजे तक 3 घंटे के लिए खुले रखने का ऐलान किया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का है कहना कि गजा में अशफा अस्पताल के करीब सड़कों पर लाशों की तस्वीर हौलनाक है। दूसरी जानिब इसराइली फौज ने मगरबी किनारे में छापा मारकर 8 फलस्तीनियों को गिरफ्तार कर लिया। कनाडा में इबादत गाहों और मसाजिद के रहनुमाओं के खदशात। कनाडा के बड़े शहरों में पुलिस फोर्सेज ने हालिया हफ्ते में इस्लामी फोबिक नफरत अंगेज जराये में ड्रामाई तौर पर इजाफे की इत्तला दी, जिसका ताल्लुक इसराइल हमास जंग से है। मुल्क भर में इबादत गाहें और मसाजिद अपनी बरादरियों की हिफाजत के लिए हिफाजती इक़दाम में इजाफा कर रहे हैं। मॉन्ट्रियल में एक इबादत गाह शारे रायान बेथ एल कांग्रेगेशन के डायरेक्टर अशर तानिन बाम का कहना है कि तहफ़्फ़ुज़ एक अहम तरजीह बन चुका है। इसराइल हमास जंग शुरू होने के बाद से वज़ीर आज़म ट्रूडो और दीगर रहनुमाओं ने हर मौके पर मुकामी सतह पर इस्लामोफोबिया इजाफे की मुखालिफत की है। PIA की मुमकिना निजकारी के खिलाफ दरख्वास्त, तहरीरी हुक्मनामा जारी। लाहौर हाई कोर्ट ने कौमी एयरलाइन की मुमकिना निजकारी के खिलाफ जस्टिस राहील कामरान शेख ने दायर दरख्वास्त की समाअत 2 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा भी जारी किया। दरख्वास्तों में आईनी और मफाद आमा के सवालात उठाए गए थे। दरख्वास्तों में मौक़िफ़ अपनाया गया कि निगरान हुकूमत के पास PIA की निजकारी का कोई इख्तियार नहीं। हुक्मनामे में कहा गया कि अटॉर्नी जनरल को मुआवनत के लिए भी नोटिस जारी किया जाता है। फ्रीकेन 30 नवंबर तक जवाब जमा करवाएं। तोशाखाना फौजदारी केस, चेयरमैन PTI की अपील समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना फौजदारी केस से मुतालिक चेयरमैन PTI की अपील 7 नवंबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर ली। रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने काज लिस्ट जारी कर दी। इमरान खान ने 5 अगस्त के ट्रायल कोर्ट के फैसले को चैलेंज कर रखा है। तोशाखाना केस में इमरान खान सजा मुअत्तली के बाद जमानत पर है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी चेयरमैन PTI की अपील पर समाअत करेंगे। अदालत ने इलेक्शन कमीशन को अपील में नोटिस जारी कर रखे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज पर दहशतगर्द हमले, सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम। सिक्योरिटी फोर्सेज पर दहशतगर्दों के हमलों की नई लहर के साथ सोशल मीडिया पर भी पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम शुरू हो गई। 3 नवंबर को पस्ती में फोर्सेज के काफिले पर हमले में 14 फौजी जवान शहीद हुए। 4 नवंबर को मियांवाली एयरबेस पर दहशतगर्दों ने हमला किया, मगर दहशतगर्दों के फोर्सेज पर हमलों के साथ ही सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ पोस्टों का सैलाब उमड़ आया। रात से जुड़े एक्स अकाउंट ने मियांवाली हमले से पहले ही इशारा दिया कुछ बड़ा होने वाला है। माहरीन का कहना है कि सोशल मीडिया पर पेश की आने वाली पोस्ट इशारा करती हैं दहशतगर्दों और राह का गठजोड़ है, जबकि एक सियासी जमात से जुड़े ट्रोल्स ने भी शोहदा की बेहरमती में हिंदुस्तानी प्रोपेगेंडे का साथ दिया। कनाडा की बेरोजगारी की शरह 5.7% तक बढ़ गई। बुलंद शरह सूद के सबब मुलाजमत के मौके कम होने की वजह से कनाडा में बेरोजगारी की शरह गुज़श्ता माह बढ़कर 5.7% हो गई। इदारा शुमारियात कनाडा ने अक्टूबर में लेबर फोर्स का सर्वे जारी किया, जिसके मुताबिक सिर्फ 18,000 नई मुलाजमतें पैदा हुई, जो बेरोजगारी की शरह कम करने के लिए नाकाफी थी, क्योंकि आबादी में तेजी से इजाफा हो रहा है। सनतों पर 90,000, गाड़ियों पर 19 लाख रुपए का जुर्माना। रावलपिंडी की जिले इंतजामिया ने इंसदाद स्मोक की कार्रवाइयों के दौरान खिलाफ वर्जी करने वाले सनती यूनिट्स पर 90,000 रुपए जबकि गाड़ियों पर 19 लाख रुपए से ज्यादा का जुर्माना आयद किया। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी हसन वकार का कहना है कि स्मोक के तदारुक के लिए जारी ऑपरेशन के दौरान 15 सनती यूनिट्स का मुआयना किया गया। DC रावलपिंडी हसन वकार ने बताया कि इंसदाद स्मोक ऑपरेशन के दौरान 30 ईंटों के भट्टों का मुआयना किया गया और खिलाफ वर्जी पर 2 ईंटों के भट्टों को सील जबकि 5 को नोटिस जारी किए गए। उन्होंने ये भी बताया कि इंसदाद स्मोक की कार्रवाई के दौरान 256 गाड़ियों को जब्त किया गया, जबकि धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों को 19,28,450 रुपए का जुर्माना किया गया।
کیوں امریکی معیشت کینیڈا کی نسبت تیزی سے ترقی کر رہی ہے؟ امریکی اور کینیڈین معیشتیں کئی اعتبار سے ایک جیسی ہیں، دونوں روزگار کی مضبوط سطح رکھتے ہیں، لیکن امریکی معیشت 4.9% کی شرح سے ترقی کر رہی ہے، جبکہ ہماری معیشت فلیٹ رہی۔ ماہرین اقتصادیات نے متنبع کیا کہ اعداد و شمار غیر یقینی کیفیت پیش کر رہے ہیں۔ کیپٹل مارکیٹ ڈیس جارڈن کے مینیجنگ ڈائریکٹر روسی مینڈس کے مطابق حالات اعداد و شمار سے زیادہ بہتر ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ آبادی میں بے جا اضافے نے کینیڈا کی اقتصادی ترقی روک رکھی ہے۔ کینیڈینز پر قرضوں کا بوجھ زیادہ ہے، زیادہ تر امریکیوں کے پاس 30 سال کا ریزرو ہے، اس لیے بڑھتی ہوئی شرح کا اتنا بڑا اثر ان پر نہیں پڑتا جتنا کینیڈا میں ہوتا ہے، جہاں اوسط ریزرو 5 سال ریکارڈ کیا گیا۔ کینیڈین اتوار تک غزہ چھوڑ دیں، وزارت خارجہ کا الٹیمیٹم۔ گلوبل افیئرز کینیڈا کے مطابق تقریباً 450 کینیڈین شہری اور ان کے خاندان کے افراد غزہ میں موجود ہیں، جنہیں انخلاء کی درخواست کی گئی۔ امور خارجہ کی وزیر میلانیا جولی کا کہنا ہے کہ غزہ میں موجود کینیڈینز کو انخلاء کی اجازت دی جائے گی۔ جی ایس سی نے کہا کہ اس کے پاس رفح سے گزرنے کے بعد کینیڈا کے باشندوں کو موصول کرنے کا منصوبہ موجود ہے، جس میں دستاویزات اور کینیڈا کا آگے کا سفر بھی شامل ہے۔ ہم اس آپریشن کی یقینی کامیابی کے لیے اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کا کہنا تھا کہ ہم تمام تر کوششیں کر رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں تمام کینیڈین محفوظ جگہ پہنچ جائیں۔ 189 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ نیدرلینڈ کی طرف سے سبرائڈ 58 رنز بنا کر ٹاپ سکورر رہے، جبکہ میکس اوڈاؤڈ نے 42، کولن ایکریمن نے 29۔ کیوبیک کے 65,000 اساتذہ 23 نومبر کو غیر معینہ مدت کی ہڑتال شروع کریں گے۔ حکومتی فیصلوں کے پیش نظر ٹیچرز یونینز کی جانب سے تقریباً 65,000 اساتذہ 23 نومبر کو اپنی غیر معینہ مدت کی عام ہڑتال شروع کریں گے۔ یہ اساتذہ بنیادی طور پر فرانسیسی سروس سینٹرز میں کام کرتے ہیں۔ اساتذہ حکومت کو ایک واضح اور مضبوط پیغام بھیجنا چاہتے ہیں۔ ایف اے ای کی صدر میلانیا ہوبرٹ کے مطابق ہڑتال کا والدین پر برا اثر پڑے گا اور حکومت کی جانب سے اساتذہ کے مسائل نہ سمجھنا آنے والی دہائیوں میں تعلیمی معیار کے لیے مزید تباہ کن ہوگا۔ بی سی کے مزید زمینوں اور پانیوں کی حفاظت کے لیے تاریخی معاہدے پر دستخط۔ سہ فریقی فریم ورک معاہدے پر وفاقی اور برٹش کولمبیا کی حکومتوں اور مقامی لوگوں کے زیر قیادت فرسٹ نیشنز لیڈرشپ کونسل کے مابین معاہدہ ہوا، جس کے تحت وفاقی حکومتوں نے $500 بلین سے زیادہ مختص کیے اور جس میں قدیم جنگلات کے لیے مقید طبقے کی جانب سے اضافی فنڈز کا موقع بھی شامل ہے۔ معاہدے میں 2025 تک 25% جنگلات کے تحفظ کے لیے مل کر کام کرنے کا عہد بھی شامل ہے۔ یہ صوبے کی تاریخ میں سب سے بڑی سرمایہ کاری ہے۔ زمینی تحفظ کے مینیجر کے مطابق اب بی سی کے پاس فرسٹ نیشنز کے ساتھ شراکت میں ان وعدوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے درکار تمام ٹولز موجود ہیں۔ پریمیئر ڈیوڈ ایبی کے مطابق یہ آنے والی نسلوں کی خوشحالی کا معاہدہ ہے۔ میمن ویلفیئر سوسائٹی ماسا کی جانب سے کمیونٹی ممبران کے لیے ماسا سپورٹس ڈے جدہ سعودی عرب میں میمن ویلفیئر سوسائٹی ماسا کی جانب سے کمیونٹی ممبران کے لیے ماسا سپورٹس ڈے کا 3واں ایڈیشن منعقد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں ثنا شعیب کی اس رپورٹ۔ سعودی عرب کے شہر جدہ میں مسعود مسعد اور میک لیبر کیمپوں کے 2 روزہ منعقدہ تقریبات میں سینکڑوں ورکرز نے شرکت کی، جنہیں بینک الحبیب کے اسسٹنٹ جنرل مینیجر بزنس ڈیولپمنٹ ڈویژن شہریار صفدر نے بینک الحبیب ریمیٹنس سروس، روشن ڈیجیٹل پاکستان اکاؤنٹ اور سونی دھرتی پروگرام کے حوالے سے آگاہی دیتے ہوئے بتایا کہ پاکستانی ورکرز کی بدولت پاکستان کی معاشی ترقی پر مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ ہمارا مقصد یہی ہے کہ اوورسیز پاکستانی بینکنگ سسٹم کے ذریعے ترسیلات زر کو یقینی بنائیں اور ملکی معیشت کو مضبوط بنانے میں کردار ادا کریں۔ آئی پی جی گروپ کے سی ای او جواد غلام رسول کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانی ورکرز ملکی معیشت میں ریڑھ کی حیثیت رکھتے ہیں اور انہیں پردیس میں تفریحی سہولیات فراہم کرنے سے ان کو حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ لیبر کیمپوں میں منعقدہ تقریبات میں موسیقی سے ورکرز بھرپور لطف اندوز ہوئے، جبکہ مختلف کھیلوں میں شرکت کر کے ڈھیروں انعامات بھی جیتے۔ آواز نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آواز نیوز۔